बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीते चचा अबू तालिब के बेटे थे और बचपन से ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेरे साया तरबियत पाई थी। बइसत के बाद जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कबीला बनी हाशिम के सामने इस्लाम पेश किया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सबसे पहले लब्बैक कहे और ईमान ले आए। उस वक़्त आपकी उम्र 8 बरस की थी। रवायत के मुताबिक हज़रत अली मुक़द्दस तरीन इस्लामी शहर मक्का में काबा के अंदर जाए हुर्मत में पैदा हुए थे। खलीफा चहारम अमीर अल-मोमिनीन हज़रत सैयदना अली बिन अबी तालिब करमुल वजह अल करीम आमल फील के 30 बरस बाद जबकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत फरमाने से 10 साल कबल पैदा हुए। हज़रत अली करमुल्लाह वजह अल करीम 4 भाइयों में सबसे छोटे थे। बहन भाइयों में से हज़रत अकील और हज़रत जाफ़र, हज़रत उम्मे हानी और हज़रत जुमाना अलैहि अल रज़वान दौलत ईमान से सरफराज हुए। परवरिश लक़ब कनीयत हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किनारे अक़दस में परवरिश पाई। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में होश संभाला। आँख खुलते ही आप मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाले जहाँ आरा देखा। हुज़ूर अनवर ही की बातें सुनी, आदतें सीखी। हरगज़ बुतों की नजासत से आपका दामने पाक कभी आलूदा ना हुआ, इसलिए लक़ब करीम करमुल्लाह ताला वजह मिला। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कनियत अबू अल हसन और अबू तुराब है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत सैयदना बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बाबरकत निकाह 2 हिजरी माह सफ़र रजब या रमज़ान में हुआ। जहेज़ो रहाइश हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जहेज़ में एक चादर खजूर की शाल से भरा हुआ, एक तकिया, एक प्याला, 2 मटके और आटा पीसने की 2 चक्कियाँ थीं। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की रहाइश के लिए हज़रत अली करमुल्लाह वजह अल करीम का घर का शाना अक़दस हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूर था, इसलिए हज़रत सैयदना हारिसा बिन नौमान रज़ी अल्लाह अन्हा ने का शाना अक़दस से करीब अपना एक घर हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लिए पेश कर दिया। इब्तदाई 3 दिन इन दोनों मुक़द्दस हस्तियों ने दिन रोज़े में और रात इबादत इलाही में बसर की। घर के काम काज मसलन चक्की पीसने, झाड़ू देने और खाना पकाने के काम वगैरह हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा करती थीं और बाहर के काम मसलन बाज़ार से सौदा सलफ लाना, ऊँट को पानी पिलाना वगैरह हज़रत अली करमुल्लाह वजह अल करीम के ज़िम्मेदारियों में शामिल थे। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अली करमुल्लाह वजह अल करीम की वालदा माजिदा की खिदमत भी किया करती थी। चनाचे हज़रत अली करमुल्लाह वजह अल करीम ने अपनी वालदा की खिदमत में कहा, फ़ातिमा ज़ोहरा आपको घर के कामों से बेपरवाह कर देंगी। हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक ही बिस्तर था और वो भी मेंढे की एक खाल, जिसे रात को बिछा कर आराम किया जाता था। फिर सुबह को उसी खाल पर घास दाना डालकर ऊँट के लिए चारे का इंतज़ाम किया जाता और घर में कोई खादम भी ना था। एक रोज़ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए और फरमाया, मेरे बच्चे जानी हसन हुसैन कहाँ हैं? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ की, आज हम लोग सुबह उठे तो घर में एक चीज़ भी ऐसी ना थी जिसको कोई चख सके। बच्चों के वालिद ने कहा कि मैं इन दोनों को लेकर बाहर जाता हूँ, अगर घर पर रहेंगे तो तुम्हारे सामने रोएंगे और तुम्हारे पास कुछ भी नहीं होगा।
کہ کھلا کر چپ کروا سکو۔ چنانچہ وہ فلاں یہودی کی طرف گئے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں تشریف لے گئے۔ دیکھا کہ دونوں بچے ایک صراحی سے کھیل رہے ہیں اور ان کے سامنے بچی کھچی کھجوریں ہیں۔ رسول محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، علی دھوپ تیز ہونے سے پہلے بچوں کو گھر لے چلو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، یا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج صبح سے گھر میں ایک دانہ نہیں ہے، اگر آپ تھوڑی دیر تشریف رکھیں تو میں فاطمہ کے لیے کچھ بچی کھچی کھجوریں جمع کر لوں۔ یہ سن کر رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ گئے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے کچھ کھجوریں جمع کر کے ایک کپڑے میں باندھ لیں۔ ایک مرتبہ حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہوئے۔ حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچوں کی صحت یابی کے لیے 3 روزوں کی منت مان لی۔ اللہ تعالیٰ نے صحت دی، منت پوری کرنے کا وقت آیا تو روزے رکھ لیے گئے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم ایک یہودی سے کچھ کلو جو لے آئے۔ حضرت خاتون جنت نے تینوں دن پکایا، لیکن جب افطار کا وقت آیا تو روٹیاں سامنے رکھیں تو ایک روز مسکین، ایک روز یتیم، ایک روز قیدی آ گیا اور تینوں روز یہ سب روٹیاں ان لوگوں کو دے دی گئیں اور گھر والوں نے صرف پانی سے افطار کر کے اگلا روزہ رکھ لیا۔ امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے پاس ایک مرتبہ عید الاضحیٰ کے دن کچھ مہمان آئے تو آپ نے انہیں خزیرہ، آٹے اور گوشت سے تیار ایک قسم کا کھانا پیش کیا۔ یہ دیکھ کر انہوں نے کہا، اللہ آپ کا بھلا کرے، آپ ہمیں مرغابی کھلائیے۔ ارشاد فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خلیفہ کے لیے اللہ کے مال سے صرف 2 ہی برتن حلال ہیں، ایک وہ جس میں خلیفہ اور اس کے گھر والے کھائیں، دوسرا وہ برتن جسے وہ لوگوں کے سامنے رکھے۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک صاحبزادی حضرت امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو وصیت کی کہ میری وفات کے بعد آپ امامہ سے نکاح کر لیں۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصیت پر عمل کرتے ہوئے ان سے نکاح کر لیا۔ جب آپ نے ام البنین بنت حازم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کیا تو ان کے پاس 7 دن ٹھہرے۔ 7ویں دن کچھ عورتیں آپ کی جوزہ سے ملنے آئیں۔ یہ دیکھ کر آپ نے اپنے غلام کو درہم عطا کیا اور فرمایا، مہمانوں کے لیے اس سے انگور خرید لاؤ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے اپنی 2 بیویوں میں اس طرح تقسیم کاری کر رکھی تھی کہ پہلی بیوی کے پاس دن گزارتے تو اس کے لیے نصف درہم کا گوشت خریدتے، دوسری کے پاس دن گزارتے تو اس کے لیے بھی نصف درہم کا گوشت خریدتے۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی زندگی میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو دوسرے نکاح کی اجازت نہ تھی، لیکن ان کے وصال کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے یکے بعد دیگرے کئی نکاح کیے۔ آپ کے 14 لڑکے اور 18 لڑکیاں تھیں۔ بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بطن مبارک سے امام حسن، حسین، محسن، بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم علیہ الرضوان پیدا ہوئے۔ حضرت محسن کا بچپن میں انتقال ہو گیا تھا۔